बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अयाज़ वाघा और आप देख रहे हैं इन्फो एट अयाज़। नाज़रीन, 8 फरवरी को पाकिस्तान में जो आम इंतखाबात हुए उसमें पाकिस्तान की अवाम ने बता दिया अपना वोट डालकर कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उनकी फेवरेट तरीन जमात है और इमरान ख़ान साहब को वो अपना वज़ीर आज़म देखना चाहते हैं। लेकिन हमारे जो मुक़्तदर हलके हैं, हमारी इस्टेब्लिशमेंट, बाकी ताकतवर जो हमारे हलके हैं अमेरिका समेत, उनको ये हरगिज़ पसंद नहीं है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इक़्तिदार में आए। इसलिए एक दूसरा इलेक्शन शुरू कराया गया और वो इलेक्शन रात के 3 बजे शुरू हुआ और वो है आरओ इलेक्शन। फिर आरओ ने जहाँ पे पीटीआई के उम्मीदवार जीते हुए थे बहुत बड़ी तादाद में, वहाँ से उनको हरा कर ऐसे लोगों को जितवाया गया जो 40-40, 50-50 हज़ार वोटों से हार रहे थे, जिनमें जनाब नवाज शरीफ साहब भी शामिल हैं। जिस तरह वो मानसेरा की सीट हारे, इसी तरह लाहौर में NA 130 में भी वो हार चुके थे, उनको जितवाया गया और डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा को वहाँ से हराया गया। सियालकोट में उस्मान डार की वालदा क्लियर मेजॉरिटी के साथ जीत चुकी थी, तकरीबन कोई 35-40 हज़ार 50-55 हज़ार वोटों की लीड से वो जीत रही थी। उनको रातों रात हराया गया और ख्वाजा आसिफ को जितवाया गया। और इसी तरह हमज़ा शहबाज वो क्लियर बिल्कुल वाज़े लग रहा था कि वो हार गए हैं, लेकिन उनको 5000 वोटों से जितवाया गया। और उसकी जो मद्दे मुक़ाबिल आलिया हमज़ा थी वो जेल में हैं और वो अपनी कैंपेन भी नहीं कर पाई। इसके बावजूद वो वहाँ से जीत चुकी थी, लेकिन उसको हराया गया। इसी तरह शहबाज शरीफ को जितवाया गया। इसी तरह बाकी जो हैं काफ़ी सारे उम्मीदवार उनके जो हार रहे थे, हार चुके थे, बल्कि उनको आरोज़ ने जितवाया, क्योंकि इस बार जो आरोज़ थे वो ब्यूरोक्रेट्स थे। और ब्यूरोक्रेट्स जो हैं, आपको जब पता है कि नून लीग की बहुत गहरी पंजाब के अंदर बहुत गहरी जड़ें हैं, खुसूसन ब्यूरोक्रेट्स के हवाले से काफ़ी सारी जो ब्यूरोक्रेसी है पंजाब की वो नून लीग को सपोर्ट करती है। तो उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वोट पर डाका डाला और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को उन्होंने कुछ सीटें दिलवाईं। लेकिन ये सब कुछ करने के बावजूद भी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून दूसरे नंबर पर है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पहले नंबर पर है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इस वक्त जो नेशनल असम्बली की जो सीटें मिली हैं वो 102 हैं और जनाब मियाँ साहब की जो पार्टी है नून लीग, उसको 73 सीटें मिली हैं और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पास 54 सीटें हैं। तो हुकूमत बनाने का जो सिलसिला है वो शुरू हो चुका है, जोड़ तोड़ की सियासत शुरू हो चुकी है। एक दूसरे से बातचीत, मिलना जुलना, MPs को ख़रीदना, उनकी मंडी लगाना वो शुरू हो चुका है। MQM अभी PMLN की क़यादत से मिलने जा रही है और जनाब शहबाज शरीफ साहब भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की क़यादत से मिल चुके हैं। 2 बार उनकी बताया यही जा रहा है कि मुलाकातें हो चुकी हैं, लेकिन कोई नतीजा सामने नहीं आया। आज जनाब आसिफ अली ज़रदारी और मियाँ नवाज शरीफ साहब की मुलाकात होनी थी, जो कि मुलतवी हो चुकी है। और क्योंकि मियाँ साहब ये चाहते हैं कि मैं चौथी बार वज़ीर आज़म बनूं और पीपल्स पार्टी चाहती है कि बिलावल भुट्टो वज़ीर आज़म बने, लेकिन एक दूसरे दोनों का आपस में अलाइंस करना भी मजबूरी है। कोई एक जमात अपने उनके पास इतनी मेजॉरिटी, इतनी सीटें नहीं हैं कि वो हुकूमत बना ले, तो लेकिन एक दूसरे को वज़ीर आज़म देखना भी वो पसंद नहीं करते। तो बहरहाल देखें क्या होता है, जोड़ तोड़ की सियासत शुरू होती है। लेकिन इस इलेक्शन ने एक बात तो वाज़े कर दी है कि जो हमारे मुल्क में इलेक्टेबल्स का जो एक कंसेप्ट था
کہ کچھ ایسے سیاستدان ہیں، ایسے لوگ ہیں جن کو ہرایا نہیں جا سکتا، ان کا اپنا ووٹ بینک ہے، جیسے تیسے بھی حالات ہوں انہوں نے الیکشن جیت جانا ہوتا ہے۔ اس بار وہ ہار گئے ہیں، اور یہ جو کنسیپٹ تھا اور یہ جو الیکٹیبلز کی جو سیاست تھی وہ دفن ہو چکی ہے۔ اس کی مثال آپ جہانگیر ترین صاحب کو دیکھ لیں۔ جہانگیر ترین صاحب اپنی ہوم کانسٹیچوئنسی سے لودھرا سے ہار گئے ہیں، ملتان سے ہار گئے ہیں۔ پرویز خٹک جو سب سے بڑا لوٹا تھا، جس نے عمران خان کی پیٹھ پر چھرا گھونپا اور اپنی پارٹی اناؤنس کر دی اور اپنے آپ کو ناقابل شکست سمجھتا تھا، وہ ہار گیا۔ اسی طرح باقی کئی الیکٹیبلز جو ہیں وہ ہار گئے۔ نواز شریف صاحب بذات خود مانسہرہ کی سیٹ ہار گئے جو اپنے آپ کو ناقابل شکست سمجھتے تھے، اور جس طریقے سے وہ لاہور میں جیتے یہ بھی آپ کو پتہ ہے کہ آروز نے انہیں جتوایا۔ تو الیکٹیبلز کی جو سیاست ہے اس الیکشن نے واضح کر دیا کہ اب وہ دفن ہو چکی ہے، اور ووٹرز جو ووٹ ڈالتا ہے اور وہ سوچ سمجھ کر اب ووٹ ڈالتا ہے، اور وہ سمجھتا ہے کہ اس ملک کو مسائل کی دلدل سے کون نکال سکتا ہے اور کون ہے جو ان کے دکھ درد کا مداوع کرنا چاہتا ہے اور مداوع کرنے کے قابل ہے۔ انہوں نے بتا دیا کہ صرف ایک ہی جماعت ہے جو جس کو اقتدار میں آنا چاہیے، اس کا نام ہے پاکستان تحریک انصاف، لیکن ہمارے مقتدر حلقے یہ نہیں چاہتے، تو اسی وجہ سے ان کے مینڈیٹ کے اوپر ڈاکہ ڈالا گیا۔ لیکن پاکستان تحریک انصاف کوشش میں ہے۔ ابھی تک ان کی طرف سے جو خبریں آ رہی ہیں وہ یہی کہہ رہے ہیں کہ پنجاب میں بھی وہ حکومت بنائیں گے، سینٹر میں بھی وہ حکومت بنائیں گے، اور خیبر پختونخوا میں تو ان کی حکومت ہے ہی، ادھر سے حکومت بنانے میں ان کو کوئی نہیں روک سکتا۔ تو اب دیکھیں آگے کیا ہوتا ہے۔ اللہ کرے کہ کوئی ایسا ہی فیصلہ ہو جو اس پاکستان کے لیے، پاکستان کی عوام کے لیے بہتر ہو، پاکستان کی عوام کے مفاد میں ہو، اور جن مسائل کی دلدل میں ہم پھنسے ہوئے ہیں ان مسائل سے نکلنے کا کوئی راستہ نکلے۔ لیکن جس طریقے کی کولیشن گورنمنٹ نون لیگ بنانا چاہ رہی ہے، اگر اس طرح کی گورنمنٹ بنتی ہے اور نون لیگ کا وزیر اعظم میاں نواز شریف صاحب وزیر اعظم بنتے ہیں، تو پھر قطعاً کوئی راستہ نہیں ہوگا اس ملک کو دلدل سے نکلنے کا، کیونکہ یہ پہلے سے آزمائے ہوئے لوگ ہیں، یہ اپنے ذاتی مفادات کی سیاست کرتے ہیں، یہ اپنے بینک بیلنس بناتے ہیں، یہ بیرون ملک اپنے کاروبار اور اپنی جائیدادیں بناتے ہیں۔ تو انہوں نے پہلے بھی اس ملک کے لیے کچھ نہیں کیا، اب بھی ان سے کوئی توقع نہیں کی جا سکتی کہ وہ اس ملک کی بہتری کے لیے کچھ کریں گے۔ تو جس کو عوام نے مینڈیٹ دیا ہے، کاش کہ اس مینڈیٹ کا احترام کیا جائے اور اسی جماعت کو حکومت بنانے دیا جائے، اور عمران خان صاحب کے اوپر جو ناجائز کیسز ہیں وہ کیسز ختم کیے جائیں، ان کو باہر آنے دیا جائے، تاکہ وہ اس ملک کو صحیح سمت پر لے جائیں، اور عوام کے ووٹ کا جو تقدس ہے وہ بحال ہو، اور عوام کے منتخب کردہ جو نمائندے ہیں وہ اسمبلیوں میں آئیں اور وہ حکومت کریں، اور وہ اس ملک کو مسائل کی دلدل سے نکالیں۔ اس کے ساتھ ہی میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں، آپ سے درخواست ہے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، اپنا اور اپنے چاہنے والوں کا بہت خیال رکھیے گا۔ آپ سے ملاقات ہوگی اگلے ویلاگ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔